दोस्तों, पाकिस्तान में सैलाब की सबसे बड़ी वजूहात में से एक है क्लाउड बर्स्ट और इसके नतीजे में होने वाली बारिशें। वो ऐसे कि क्लाउड बर्स्ट से हो जाती है इंतहाई कम वक्त में इंतहा से ज्यादा बारिश और फिर इसकी वजह से आ जाता है सैलाब। यानी एक आफत दूसरी आफत को जन्म दे देती है। चलो एक आध बार ऐसा हो जाए तो खैर है, मगर ये तो मुसलसल हो रहा है पाकिस्तान में और वो भी बहुत ज्यादा। लेकिन साला ये क्लाउड बर्स्ट आखिर है क्या भला? आए जानते हैं। यकीनन आपने शावर के नीचे नहाने का मजा जरूर लिया होगा। शावर से पानी कतरों की शक्ल में गिरता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे बारिश हो रही हो, उसकी बूंदें गिर रही हो आप पे। लेकिन एक और तजुर्बा भी जरूर किया होगा आपने, और वो ये कि पूरी की पूरी बाल्टी ही उंडेल ली हो खुद पर। इसमें झटपट आनन फानन एक आध सेकंड में ही खूब ढेर सारा पानी आप पर आन गिरता है। बस यही मिसाल है क्लाउड बर्स्ट यानी बादल फटने की। मतलब शावर से पानी गिरना आम बारिश की मानिंद है, जबकि बाल्टी से गिरना क्लाउड बर्स्ट यानी बादल फटने की। मगर सवाल तो ये भी है ना कि आखिर ये क्लाउड बर्स्ट होता ही क्यों है और कैसे होता है? कितनी बारिश हो तो हम कहते हैं कि जनाब क्लाउड बर्स्ट हो गया। क्या इसकी प्रिडिक्शन या पेशगोई मुमकिन है? आखिर इस कदर ज्यादा क्यों होने लगे हैं वाकयात क्लाउड बर्स्ट के? और क्या इसमें मौसमियाती तब्दीलियों का भी कोई हाथ है या नहीं? सब और मजीद बहुत कुछ हम बतलाएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले हमारा फेसबुक पेज आप फॉलो कीजिए और लाइक कर लें, जबकि हमारा यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब करके क्लिक द बेल आइकन। किसी मेज पर हम निहायत भारी सामान रख दें, इतना भारी कि वो मेज ये वजन उठा ही ना सके, तो क्या होता है? जाहिर है टूट जाती है मेज और सारा सामान यकदम धड़ाम से नीचे आ जाता है। यही वजह है बादलों के साथ भी। बादलों में खूब ढेर सारा पानी जखीरा होता है, लेकिन बादलों की एक खास कैपेसिटी होती है पानी जखीरा करने की। ऊपर से ये बादल मुसलसल हरकत में रहते हैं, यानी एक ही जगह सारा पानी नहीं बरसा देते। लेकिन अगर बादल अपनी औकात से ज्यादा पानी जखीरा कर लें तो फिर हरकत नहीं कर सकते, साथ ही बोझ भी नहीं उठा सकते। इस पानी का नतीजा ये निकलता है कि जहां ये बादल होते हैं वहीं पे सारे का सारा पानी गिरा देते हैं, यानी बरसा देते हैं। आइए जरा मजीद तफसील से आपको बताते हैं। देखिए, क्लाउड बर्स्ट अमूमन पहाड़ी इलाकों में होता है। वो ऐसे कि इंतहाई गर्म और नमी से भरपूर हवा जब पहाड़ी इलाकों में पहुंचती है तो पहाड़ों से टकराकर अचानक ऊपर की जानिब उठ जाती है। चूंकि पहाड़ इसके रास्ते में रुकावट बन रहे होते हैं, इसलिए ये मजीद ऊपर चली जाती है और एक जगह जमा होना शुरू हो जाती है। यहाँ इसका सामना होता है शदीद तरीन ठंडी हवा से। इससे हवा में मौजूद ये खूब ढेर सारी नमी पानी के कतरों में तब्दील होकर बादलों में जमा हो जाती है। चूंकि पहाड़ों की वजह से हरकत मुमकिन नहीं होती, इसलिए ये बादल एक ही जगह रहकर मुसलसल नमी जज़ब करते रहते हैं और फिर इतना पानी जमा हो जाता है इनमें कि ये उसका बोझ ही नहीं उठा सकते। जब मामला बिल्कुल ही बाहर हो जाता है बर्दाश्त से, तो सारे का सारा पानी इंतहाई कम वक्त में बरसा देते हैं और हम कहते हैं कि क्लाउड बर्स्ट हो गया। नतीजा ये निकलता है कि इस मखसूस इलाके में एक घंटे में कम से कम 200 मिलीमीटर बारिश बरस जाती है। जमीन की पानी जज्ब करने की सलाहियत से भी कहीं ज्यादा होती है ये बारिश। यूं नदी नाले बिफर जाते हैं और आ जाता है सैलाब। ये पानी अपने साथ मिट्टी के ऊपर वाली तह को भी बहा ले जाता है। लैंडस्लाइडिंग शुरू हो जाती है, मिट्टी के तोदे और पत्थर गिरना शुरू हो जाते हैं और अगर पानी के रास्तों पर तामीरात हो तो तहस नहस हो जाती हैं, क्योंकि पानी ने तो बहना ही है। इसके रास्ते में जो आएगा उसे बहा ले जाएगा ये। तभी तो देखा होगा आपने वीडियोस में कि मकानात तक बहा के ले गया क्लाउड बर्स्ट के नतीजे में बरसने वाला पानी। अब इससे दो बातें समझ में आती हैं।
ایک یہ کہ کلاؤڈ برسٹ کسی چھوٹے سے علاقے میں ہوتا ہے، یہ علاقہ 1 سے 2 مربع کلومیٹر تک کا ہو سکتا ہے، اگرچہ بہت کم واقعات ایسے بھی ہیں جن میں 10 سے 20 مربع کلومیٹر کے رقبے میں بھی ہو گیا کلاؤڈ برسٹ، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ پورے ملک میں ہی کلاؤڈ برسٹ ہو جائے۔ دوسری یہ کہ کم وقت میں انتہائی تیز بارش ہوتی ہے، اگر بارش مسلسل ہوتی رہے اور ایک دن میں 200 ملی میٹر تک بارش ہو جائے تو یہ کلاؤڈ برسٹ نہیں ہوتا۔ لیکن یہ جان کے حیران رہ جائیں گے آپ کہ 1966 میں اس وقت کے مشرق پاکستان اور موجودہ بنگلہ دیش میں کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے ایک دن میں 91 انچ بارش ریکارڈ کی گئی تھی۔ 91 انچ کا مطلب ہے 2311.4 ملی میٹر بارش، ہر سمت بربادی پھیلا دی تھی اس بارش نے۔ لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ بہت مشکل ہے پیش گوئی کلاؤڈ برسٹ کی۔ بہت دیر پہلے یہ پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا کہ کلاؤڈ برسٹ کس جگہ اور کب ہوگا۔ اس کی بہت سی وجوہات ہیں، ایک یہ کہ کلاؤڈ برسٹ اچانک ہوتا ہے، دوسری یہ کہ بہت چھوٹے علاقے میں ہوتا ہے، تیسری یہ کہ زیادہ تر پہاڑی علاقوں میں ہوتا ہے۔ ظاہر ہے پہاڑی علاقوں میں زمین ہموار نہیں ہوتی، وہاں ہوا کب، کہاں اور کتنی بلند ہوگی اس کی پیشگوئی بہت مشکل ہے، اگرچہ کچھ سیٹلائٹس اور خاص ریڈارز اس کی کافی حد تک درست پیشگوئی کر سکتے ہیں، مگر یہ ٹیکنالوجی پاکستان کے پاس شاید نہیں ہے، اس لیے ہم شاید نہیں جان سکتے کہ کب اور کس جگہ ہوگا کلاؤڈ برسٹ۔ کے باوجود بادل پھٹنے کا الرٹ جاری کیا جا سکتا ہے، وہ ایسے کہ محکمہ موسمیات نظر رکھتا ہے کہ کہاں ہوا میں نمی بہت زیادہ ہے، کہاں ہوا بہت زیادہ بلند ہو سکتی ہے۔ یوں ایک جنرل الرٹ جاری کیا جاتا ہے کہ خطرہ ہے کلاؤڈ برسٹ کا، اور جب 100% درست پیشگوئی بھی ممکن نہیں تو اسے روک کیسے سکتے ہیں بھلا؟ مطلب کلاؤڈ برسٹ کو روکنا ناممکن ہے، ناممکن۔ چلے مان لیں کہ اس قدرتی آفت کے سامنے بے بس ہے انسان، مگر اس قدر زیادہ کیوں ہو رہے ہیں یہ واقعات کلاؤڈ برسٹ کے؟ تو جناب اس کی سب سے بڑی وجہ ہے موسمیاتی تبدیلی۔ زمین کا درجہ حرارت مسلسل بڑھتا جا رہا ہے، سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ہر 1 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت بڑھنے سے ہوا میں نمی جذب کرنے کی صلاحیت تقریباً 7% بڑھ جاتی ہے، یعنی فضا میں زیادہ نمی جمع ہو جاتی ہے جو شاید بارشوں اور کلاؤڈ برسٹ کا سبب بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے اب بارشیں زیادہ دنوں تک ہلکی ہونے کی بجائے کم وقت میں زیادہ شدت کے ساتھ ہوتی ہیں۔ پہاڑی علاقوں میں درختوں کی کٹائی اور بے ہنگم تعمیرات بھی ایک وجہ ہے، قدرتی ماحول کو بہت نقصان پہنچا ہے ان سے۔ جب کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے تو یہ علاقے سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ کا زیادہ شکار ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں پانی کے بہاؤ کا کوئی مناسب نظام موجود نہیں ہوتا۔ زیادہ تباہی ہوتی ہے، اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ شہروں میں بڑی بڑی عمارتیں اور پختہ سڑکیں زیادہ گرمی جذب کرتی ہیں، ان سے درجہ حرارت مزید بڑھ جاتا ہے اور کلاؤڈ برسٹ ہو سکتا ہے۔ یعنی کلاؤڈ برسٹ اور اس جیسی دیگر قدرتی آفات کو ہم خود دعوت دے رہے ہیں۔ اسے کہتے ہیں آ بیل مجھے مار، کیونکہ جب درخت لگائیں گے ہی نہیں، پہلے سے موجود درختوں کو بے دردی سے کاٹ ڈالیں گے اور ہر سال 41 ارب ٹن کاربن ڈائی آکسائڈ فضا میں اونڈیل دیں گے تو یہ تو ہوگا۔ مگر اب بھی وقت ہے، اگر اب بھی ہم اپنی اس پیاری زمین اور اس کے حسین ماحول کو برباد کرنا بند کر دیں تو کلاؤڈ برسٹ جیسی قدرتی آفات کو بہت حد تک کم کر سکتے ہیں۔ اب آپ کامنٹ کر کے بتائیں کہ کیا حضرت انسان زمین اور اس کے ماحول پر یہ ظلم بند کرے گا یا نہیں؟ اور ہاں، ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر بھی ضرور کریں۔